शैतानरजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ डॉक्टर राजा गुलजार अहमद, साबिक सीनियर मैनेजर एयरपोर्ट ऑपरेशन एयर एशिया एयरलाइन और कंसल्टेंट मेडिकल ऑफिसर सिविल एविएशन अथॉरिटी, अल मुस्तफ़ा मेडिकल सेंटर, गोल्डन टाउन, मेन बाज़ार, कराची। आज से हम एयरपोर्ट की दूसरी सीरीज शुरू कर रहे हैं। इसके अंदर भी आपके लिए बहुत सा नॉलेज, बहुत सी बातें, मोटिवेशन, बहुत सी खूबसूरतियाँ हम चाहते हैं। दुनिया में बहुत से लोग हैं जो डिफरेंट किस्म के उनके ज़हन होते हैं। एक वो होते हैं जो मास्टर डिग्रियाँ करके सेल पसंद हो जाते हैं। उनका होता है कि 9 बजे उठना, नाश्ता तैयार करके ऑफिस जाना, 10 बजे काम शुरू हुआ, वहाँ अखबार पढ़ी, चाय पी, घड़ी देखते रहे, 2 बजाए, उसके बाद शाम को फिर चाय पी और 5 बजे वापसी। एक इस तरह के ज़हन होते हैं जो बहुत एक्टिव और क्रिएटिव माइंड होते हैं। अल्लाह ताला ने उनको सलाहियत दी होती है और वो उस चीज़ को ज़रूर कर लेना चाहते हैं कि हम कुछ कर गुजरें, हमारे बाद में आने वाले हमें याद रखें। ऑफिस में जो काम करते हैं बहुत अच्छा काम करते हैं। हर शोबे के अंदर इंजीनियरिंग भी है, आप सब कुछ है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो इकबाल के शहीन होते हैं। वो कहते हैं मोहब्बत मुने उन नौजवानों से सितारों पे डालते हैं जो पाबंद। एयरपोर्ट की जो सर्विस बहुत खूबसूरत होती है और इसके अंदर डिसिप्लिन होता है, टाइम से आना होता है, टाइम से जाना होता है। ऑफिस वगैरह, फ्लाइट ऑपरेशन, सारे दफातर सिविल एविएशन के, एयरलाइनों के नायत खूबसूरत होते हैं। खूबसूरत लोग वहाँ पे जाते हैं और सिविल एविएशन हमारी माशाल्लाह वो चाहती है कि हम अपने पैसेंजर को फैसिलिटेट करें। जो सहूलत हो सकती है वो सब सिविल एविएशन वहाँ पे देती है। एयरपोर्ट एक बहुत बड़ा अदारा जिस पे जहाज़ लैंड करता है, जिस पटड़ी पे, जिस सड़क पे, वो कहलाता है रनवे। अगर कहीं एक रनवे है वो रनवे कहलाएगा सिंगल। अगर कहीं 2 रनवे है तो वो कहलाएगा सेकेंडरी रनवे, प्राइमरी रनवे। तो कभी कभी ऐसा भी होता है कि जहाज़ अगर आसमान पे ज़्यादा हो, उड़े हो, लैंड करना चाहे तो वो दोनों एट ए टाइम की लैंड उनकी हो सकती है। तो सिविल एविएशन के जो सबसे मेन अदारा है, आप ये समझते होंगे कि बस जहाज़ का जो पायलट है वो आगे से वो देखता है, लाइटें ऑन होती हैं, वो जहाज़ लैंड कर जाता है। ऐसा नहीं होता। मेन अदारा है उनका ऑपरेशनल एयर ट्रैफिक कंट्रोलर, ATC, जहां सेट को सीनियर एयर ट्रैफिक कंट्रोलर, डेड को ड्यूटी एयरक्राफ्ट कंट्रोलर वहाँ बैठे होते हैं। उनकी एक ख़ास कम्युनिकेशन होती है पायलट के साथ, जिससे वो बताते हैं कि आपके लैंडिंग गियर ओपन हो गए हैं, आपकी स्पीड ये है, रनवे बिल्कुल साफ़ है, जहाज़ लैंड को नहीं कर रहा और आपने इस रनवे पे आके आना है और यहाँ पे आपकी लैंडिंग होगी। उसके बाद फिर टेक ओवर कॉल आती है एक और शीशे का कार, वो कहलाता है ATC। वो फिर उसको कंट्रोल करती है कि आपने जहाज़ को किस बे पे लगाना है। बे वो होती है जहाँ जहाज़ आता है, टैक्सी करके लैंड करता है, स्पीड ज़्यादा होती है, फिर टैक्सी करते करते पिन पॉइंट पे आपने एक लाइन देखी होगी
जहाज़ का अगला व्हील एग्जैक्ट उस लाइन के ऊपर आता है। जहाज़ लैंड कैसे करता है, एक न्यू मेथड सिस्टम होता है ILS, इंस्ट्रूमेंट लैंडिंग सिस्टम। उस तरीके से जहाज़ लैंड करता है और पायलट उसको लैंड करवाते हैं, फिर उसको लेके आते हैं। जब वो बे पे आता है, बे पे नंबर होते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 इंटरनेशनल और नेशनल डोमेस्टिक बे होते हैं, वहाँ आगे जहाज़ आता है। अगर डिपार्चर हो डोमेस्टिक तो आपको टिकट का रास्ता वो दिखाया जाएगा। अगर फ्लाइट इंटरनेशनल तो जो इंटरनेशनल होता है विंग आपको हारवारा किया जाएगा। डोमेस्टिक में इंटरनेशनल में वो फ़र्क है कि आपने एयरपोर्ट के अंदर गया, सामान आपने चेक कराई, चेक इन हुए, बोर्डिंग कार्ड मिला और सीधे फिर आगे चले जाएंगे लाउंज के अंदर। अगर आप मुसाफिर हैं इंटरनेशनल तो फिर आपको चेक इन से होके सामान आपको चेक करा के कस्टम से एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स का जो कैमरा होता है उससे चेक करा के फिर आप एयरलाइन का होता है जो काउंटर, वहाँ पे जाएंगे। फिर आप FIA के जो काउंटर होता है वहाँ से जाएंगे। पासपोर्ट, आपका शनाख्ती कार्ड, फॉरेन पासपोर्ट वहाँ पे स्कैन होगा। आप अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ से फारिग होके सीधा आप फौज में जाएंगे। फिर जो आपका डिपार्चर टाइम है उस पर आपका जहाज़ ये जाएगा। ये देखिए कितनी बेस्ट कैलकुलेशन है। एक लोहे का टुकड़ा, इस पे हमें यकीन है कि ये 7:30 बजे उड़ेगा और 9:30 बजे इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे जाके लैंड कर जाएगा। यही लोहे का वो टुकड़ा हवा के दोष पे उड़ के 9 बजे यहाँ से टिफ कर जाएगा और 8 घंटे का सफ़र करके हिथरो या मैनचेस्टर के एयरपोर्ट पे हमें हमारी फैमिली समेत लेके जाएगा। काश हमें ये भी यकीन हो हमें एक दिन ये दुनिया छोड़नी है और अपने सामान को जो हमारे साथ अमाल का है वो भी हमें साथ लेके जाना है। यह तो हुआ टॉपिक इस्लामी। अगर आप चाहते हैं कि इंजीनियर बनना तो पाकिस्तान के अंदर जो एविएशन है, अब पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन जो बहुत सी एयरलाइनों की माँ कहलाती है, एमिरेट्स एयरलाइन, इत्तेहाद एयरलाइन, गल्फ एयरलाइन, तो उसने बहुत से जहाज़ों के पायलटों को, केबिन क्रू को, कॉकपिट क्रू को सिखाया, इंजीनियरिंग भी सिखाई। वो ज़माना बहुत अच्छा होता था। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन का एक नाम होता था। लेकिन अफसोस कि जो सिविल हुकूमतें आई, सियासी भर्तियाँ आई तो एविएशन का ऑर्डर भी चेंज हो गया और लोगों को भर्ती का जो क्राइटेरिया है वो बहुत ज़्यादा डाउन हो गया और जो सिस्टम एजुकेशन का था एविएशन इंडस्ट्री का वो भी कोई सही ना रहा। तो PIA ने बहुत सी एयरलाइनों को तैयार किया, लेकिन PIA अब भी अल्हम्दुलिल्लाह कायम दायम है। ये कायदे आज़म की एयरलाइन है, इसका नाम ओरिएंटल एयरवेज था। ओरिएंटल, कायदे आज़म ने इसफ़ानी साहब से कहा था कि पाकिस्तान बनने से पहले अपनी एयरलाइन होनी चाहिए। वो एयरलाइन उस वक़्त एशिया के मुसलमानों से 1 करोड़ रुपया जमा हुआ, तब डगोटा जहाज़ आए थे। हमारे गैरतमंद कायद आज़म रहमतुल्लाह ने कहा था कि मुझे कोलकाता नहीं जाना, तो हमारे जहाज़ से अपने, बाद में उनकी वफ़ात के बाद ये बढ़ गई PIA कैरियर, अपना झंडा पाकिस्तान का लेके दुनिया के सब कंटेंट को तो ये जाती थी। फिर आस्ता आस्ता वाल पजीर शुरू हो गई, घर को आग लगी घर के मोमबत्ती से, तो आस्ता आस्ता इसका फाटन होता गया। लेकिन एयरपोर्ट के ऊपर शहीन एयरपोर्ट सर्विसेज सैब्स के अंदर
بھی کافی ادارے ہیں جو آپ کو فلائٹ آپریشن کا آپ سکھاتے ہیں. ATS ایسا ادارہ ہے جو آپ کو لائسنس یافتہ جو جہاز کے ہوتے ہیں انجینئر وہ بناتا ہے. جو سول ایویشن کا ایک ادارہ ہوتا ہے ایئر وردینس، اس کی سٹیمپ ہوتی ہے. تو آپ جہاز پہ کام کرنے کے لیے آپ کو لائسنس ہونا چاہیے. ایجوکیشن آپ کی MSc BSc ایروناٹیکل انجینئرنگ ہونی چاہیے جو ایئر فورس کے اندر بھی ہوتی ہے. وائڈ باڈی ایئر کرافٹ نیرو باڈی ایئر کرافٹ کے اندر بہت زیادہ فرق ہوتا ہے. تھیوری ایک ہی ایویشن کی ہوتی ہے جہازوں کے لینڈنگ کی، لیکن ویٹ کون ہوتا ہے؟ ایئر فورس کے جہاز ماشاءاللہ ہماری ایئر فورس کو بہت اللہ نے اعلیٰ مقام دیا ہوا ہے. ہمارے فائٹر پائلٹ MM عالم صاحب جو میرے استاد محترم ہیں، ان کا فوٹو میرے ساتھ ہے. ایویشن کے نام جب لیتا ہوں تو ان کے ساتھ میری دنوں رات گزرے مجھے یاد آتے ہیں. ایئر کمانڈور MM عالم صاحب جنہیں 65 وار کے اندر 30 سیکنڈ کے اندر دشمن کے 6 جہازوں کو ناز کر دیا، اور ان کے ساتھیوں نے اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کرے. تو آپ اگر اپنے بچوں کو، بہن بھائیوں کو، کسی رشتہ دار کو ایویشن انڈسٹری میں لانا چاہتے ہیں، اس یونیفارم میں آپ ان کو دیکھنا چاہتے ہیں، ان کو اس قابل کریں، ان کو انجینئرنگ پڑھائیں، ان کو سائنس پڑھائیں، ایک گریڈ لیں، پھر کہیں نہ کہیں انجینئرنگ کے اندر ان کو جاب ملے گی، OGDP ملے گی. اور اگر آپ اپنے بچوں کو کاکپٹ میں بٹھانا چاہتے ہیں ایز اے پائلٹ، تو سول ایویشن کے اندر ایئرپورٹ کے اندر یا شون ایئر ہے، والٹر ایئرپورٹ لاہور کے اندر ہے، وہاں بہت سے پرائیویٹ فلائنگ کلب ہوتے ہیں. وہاں پہ جائیں. آپ کی ایجوکیشن FSc ہونی چاہیے، BSc ہونی چاہیے. میڈیکل پہ کوئی کمپرومائز نہیں. اسٹوڈنٹ پائلٹ لائسنس اور PPL CPL کے لیے آپ کو کم سے کم 58 سے 70 لاکھ روپے کی ضرورت ہے. جب ہم 70 لاکھ کا حساب لگاتے ہیں نا میرے ہم وطنوں، میرے دوستوں، تو ہم سوچوں میں پڑ جاتے ہیں. 70 لاکھ روپیہ لگائیں گے، اللہ جانے تو پھر کیا ہوگا. لیکن جب آپ اسلام آباد میں F2 میں یا کہیں اچھی جگہ میں آپ کوٹھی لیتے ہیں 2 کروڑ روپے کی، تو تب پریشانی آپ کو نہیں ہوتی اپنے بہن بھائیوں پہ، رشتہ داروں پہ، اولاد پہ خرچہ کرنے کے لیے. اگر ایک پائلٹ کے اوپر آپ نے 4000 گھنٹہ پورا کرنے تک، 1200 گھنٹہ فرسٹ پورا کرنے تک آپ نے اگر 58 لاکھ روپیہ لگا لیا ہے، آپ جانتے ہیں پائلٹ کی منیمم سیلری کیا ہوتی ہے ایئرپورٹ کے اوپر؟ کم سے کم چھوٹے سے چھوٹا پائلٹ 5 سے 6 لاکھ روپے. تو سال کے اندر تو آپ کی فیس یار واپس آ گئی. جمبو کا پائلٹ 16 سے 20-25 لاکھ روپیہ لیتا ہے. ویری سینئر کیپٹن وہ بہت زیادہ پیسے لیتے ہیں. TADA ان کو ملتا ہے، آف لوڈ الاؤنس ان کو ملتا ہے. ایئر ہوسٹس ساتھ ان کے ہوتی ہیں، ان کو ساتھ ساتھ کہتی رہتی ہیں، دنیا کا ٹور کرتے ہیں. لیکن کیپٹن، فرسٹ آفیسر، فلائٹ انجینئر، تمام یہ عملہ جو کاکپٹ کے اندر ہوتا ہے، اور کیبن کے اندر ہمارا جو ایئر ہوسٹس ہوتی ہیں وہ آپ کی خدمت کے لیے ہوتی ہیں، آپ کی ہر بات کو مانتی ہیں، آپ کو سوال دیتی ہیں، آپ کو کھانا، آپ کو چائے، کولڈ ڈرنک، بچوں کو سنبھالنا، فرسٹ ایڈ، میڈیکل وہ آپ کو دیتی ہیں. اس سارے عملے کو خصوصی الاؤنس ملتا ہے آپ کے استقبال کے لیے. آفرینہ ہمارا اس ایبن کرو کے اوپر، ایئر ہوسٹس کے اوپر، جو ایک کیبن میں 4 سے 5 ہوتی ہے، لیکن 250 300 450 مسافروں کو حمایت دیتے رہتے ہیں. سر میڈم جی ان کے آگے رہتی ہیں، کیونکہ
ان کی سروس کی ایک SOP ہوتی ہے، ٹھن کے رہنا اور آپ کی خدمت کے لیے کرنا. جب آپ کسی جگہ پہ ٹیک آف کرتے ہیں، آپ کو ریسیو کرتے ہیں، جب کہیں لینڈ کرتے ہیں تو ہم بھی آپ کو ریسیو کرتے ہیں اور یا سی ایف کرتے ہیں. آپ دیکھیے کہ ہم نے آپ کو اتنی موٹیویشن دی، کتنا لیکچر دیا. امید ہے کہ آپ ہماری اس بات کو مانیں گے اور اپنے بچوں کو، اپنے اہل و عیال کو، بچوں کو اس قابل کریں گے کہ وہ ایویشن انڈسٹری کے اندر آئیں اور اپنے پاکستان کی خدمت کریں. خدارہ آپ سے تماس ہے. مسجد نمرہ کے امام مکہ میں ایک ہی بات کہتے تھے، مسلمانوں ٹیکنالوجی کے اندر عبور حاصل کرو. یورپ کی ترقی مسلمانوں کی رون منت ہے. یہ جہاز آپ نے سنا ہوگا، رائٹ نے بنایا ہے، وائٹ نے بنایا ہے. ٹوٹل تاریخ یہ غلط ہے. 7ویں صدی عیسوی کے اندر ابن فرناس نے بنایا تھا. وہ غبارہ جو ایک مجاہد کو بٹھا کے استنبول قسطنطنیہ کی سرحد کے پاس چھوڑتا تھا. انگریز نے کوئی چیز نہیں بنائی. صرف جب بغداد پہ علاقو خان نے اٹیک کیا تو مسلمانوں کی نااہلی، زوال پذیری امیہ خاندان کی، جو قوم میرے بھائیوں عیاشوں میں پڑ جائے وہ زوال پذیر ہوتی ہے. جو گہر نافرمان ہو جائے اس کو بھی زوال ہوتا ہے. جو خاندان بدعاتوں پہ آ جائیں وہ بھی زوال پذیر ہوتے ہیں. جو قومیں آج سے بہت زیادہ پہلے نافرمان تھی اللہ رسول کی، وہاں بھی زوال ہوا. تو آئیے اپنے ملک کے لیے دعا کریں. آپ سے ریکویسٹ ہے، اللہ آپ کو صحت عطا فرمائے. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا، آپ نے بیل ان کا بٹن دبایا، دوستوں میں شیئر کیا، تو ممکن ہے کہ اللہ پاک ہمیں، مجھے کاکپٹ میں بٹھائے، آپ کو کیبن میں بٹھائے اور آپ دینے کے میرے ہم سفر ہوں. میں دعا گو ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت عطا فرمائے. اور جاتے جاتے آپ کو ایویشن میڈیکل ٹپس دیتے ہیں. جب آپ جہاز میں سفر کریں تو گھر سے تھوڑا کھانا کھا کے جائیں. جہاز کے اندر کولڈ ڈرنک کو اہمیت نہ دیں، اس کھانے کو اہمیت نہ دیں. جو گھر سے کھا کے جاتے ہیں وہ سب سے بہتر ہے. گھر کے اندر سے وضو بھی کر کے جائیں، کیونکہ جہاز کے باتھ روم چھوٹے ہوتے ہیں، وضو ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. نماز آپ نے ٹائم سے ہی پڑھنی ہے. خانہ کعبہ کا بھی وہ بتاتے رہتے ہیں. تو میری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کا سفر گزارے اور آپ کے بچے ایویشن انڈسٹری کے اندر خدمت کریں. ملک پاکستان کی ڈاکٹر ہیں تو پاکستان میں، انجینئر ہیں تو پاکستان میں. آج امریکہ بہادر جو بنا ہوا ہے صرف اسی بیس پہ وہ بنا ہوا ہے کہ اس کے اندر ٹیکنالوجی ہے، لیکن اس کی ٹیکنالوجی افغانستان میں کوئی کام نہیں آئے. جس کے پاس اللہ کی مدد ہو، نصر اللہ من فتح قریب، جس کی اللہ کی رضا پہ ہو، اس کو کوئی کمی نہیں. آئیے میرے کو دعا کریں، ہمارے بچے پڑھیں، وہ بولنا سیکھیں اور ٹیکنیکل بنیں. کسی شعبے میں جائیں، دفتر ہے، آفس ہے، ایویشن ہے، نیوی ہے، ایئر فورس ہے، پاکستان کے اندر جائیں اور اپنی زندگی کو اللہ کی راہ پہ گزاریں. میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. خدا حافظ.